सुप्रीम कोर्ट ने ये बेंच बना के 8 जजेस का और इस लॉ को सस्पेंड करके, आई थिंक व्हाट द सुप्रीम कोर्ट हैज फाइनली डन is made a declaration of war. Now there are 2 wars which are happening. It is a 2-front war. The first war is between the Supreme Court and Parliament and a certain section of the political elite. And the second is the war within, which is against the remaining 7 judges. मुझे बड़ा दुख होता है ये कहते हुए, लेकिन आज का दिन याद किया जाएगा और कल का दिन भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो इलेक्शन केस लगा हुआ है, उसमें गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को बुलाया है. ये 2 दिन याद रखे जाएंगे where you are seeing the end of the unified Supreme Court. In the next couple of weeks, what you will see is complete judicial anarchy. You are bound, it seems, you will see 2 Supreme Courts in existence. और एक जो यूनिफाइड सुप्रीम कोर्ट है जो एक कॉन्स्टिट्यूशन को अपहोल्ड करने की एक बुनियादी पिलर है, यू आर स्लोली एंड सैडली सीइंग द डिसअपीयरेंस ऑफ दैट. तो ये दिस इज नाउ बियॉन्ड लीगल डिबेट्स, दिस इज जुडिशियल केओस, दिस इज जुडिशियल एनर्की, दिस इज अ गेम ऑफ थ्रोन्स नाउ इन दीज 2 वॉर्स. अब मुझे कोई रास्ता नजर नहीं आता कि ये जो खास तौर पे ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो कॉन्फ्लिक्ट है इसका कोई भी रेजोल्यूशन होगा. अब इसका रेजोल्यूशन ये होगा आइदर द चीफ जस्टिस एंड द जजेस हु सपोर्ट हिम और द डिसेंटिंग जजेस. वन ऑफ द 2 ग्रुप्स विल विन दिस वॉर. देयर विल बी नो कॉम्प्रोमाइज. और उससे सुप्रीम कोर्ट को अल्टीमेटली बहुत डैमेज होगा. तो इट इज अ वेरी सैड डे, very sad day for Pakistan. जी बहुत शुक्रिया. बड़ी आपने ये तो अहम बात कही है कि ये इस फैसले को तो भूल जाएं जो अपने इदारे के ऊपर जो को नुकसान जो होगा, और यकीनन ये एक ऐसा इदारा है कि जो कि पब्लिक इंटरेस्ट से डायरेक्टली वाबस्ता है, तो ये इसके तो सोसाइटी पे कॉन्सिक्वेंसेस होंगे. जी हैदर भाई, तो आपका भी मैं इसके ऊपर व्यू लेता हूँ. ये जो ऑर्डर है इसके बारे में थोड़ा आप भी अपना राय दीजिए और इस पूरे केस के ऊपर. बल्कि I more or less agree with फैसल सिद्दीकी साहब, but I do think कि इस वक्त ये जिस तरह से इन्होंने ऑर्डर किया है, एक चीज है कि टेक्निकली वो क्या कर सकते थे, और एक और चीज है कि उन्होंने ये सारी चीजें किस पस मंजर में की और क्यों की. एंड आई थिंक लैटर जो है वो इज अ लिटिल बिट मोर इम्पोर्टेंट. अब वैसे तो बेंच की तश्कील जो है वो सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस साहब की ही सवाबदीद है, तो लिहाजा उन्होंने जो भी 8 जज चुने वो चुन सकते थे. 8 चुने और 6 नहीं चुने वो ये कर सकते थे. लेकिन इससे तासुर ये मिला है, और वही वाली बात है कि तासुर उसी तरह का मिला है जिस तरह की बात सिद्दीकी साहब कर रहे थे कि अंदर डिविजन्स इस हद तक हैं कि हम आहंग जजेस को साथ बिठाना, और इट वुड अपीयर कि सबकी स्किन इन द गेम भी है कि कोई सिर्फ एडजुडिकेशन की हद तक इन्वॉल्व या इन्वेस्टेड नजर नहीं आ रहा. This is it seemingly beyond that, which is why I think ये जो अंदरूनी जंग है सुप्रीम कोर्ट की, ये बाहर से भी अफेक्टेड है. इनके आपसी इख्तिलाफात तो पहले भी थे, but they are peaking right now because it seems like कि जो political situation है और politically कौन यहाँ पे जीतेगा या हारेगा, it seems कि उसका एक बराह रास्त असर सुप्रीम कोर्ट के इन 2 ग्रुप्स की लड़ाई पे है. और ये अगेन ये बात सही है कि ये बहुत ज्यादा टेक्निकलिटीज अब इम्पोर्टेंट नहीं है. उन्होंने जिस तरह से ये स्टे ऑर्डर दिया, अगेन टेक्निकली कोई चीज रोकती नहीं है सुप्रीम कोर्ट को कि वो बिल के स्टेज पे भी रोकने, खासकर जब बिल बेसिकली फेट अकम्पली है कि अब इनैक्टमेंट बन जाएगी, स्टैट्यूट बन जाएगा. लेकिन ये कभी वो करते अमूमन नहीं है. एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन में हिज़्मा बिल में उन्होंने किया है, बट आमतौर पे कोई भी केस लेके जाए और एक लॉ को अगर कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी पे चैलेंज करे, तो जब तक वो लॉ बन नहीं चुका होता तो कोर्ट्स इस कॉन्स्टिट्यूशनल चैलेंज को कभी भी एंटरटेन नहीं करते. तकरीबन बहुत रेयर होगा कि करेंगे. और हमारे जूरिस्प्रूडेंस पे मुझे तो ये एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन के एक इंस्टेंस का ही पता है, तो ये गैर मामूली बात तो जरूर है. और लेकिन वही बात है फैसल साहब की भी कि अगर इन ऑप्टिक्स से अब फर्क ही नहीं पड़ता, क्योंकि अब तो ग्लव्स आर ऑफ. तो एक बात क्लियर है, चीफ जस्टिस साहब ने ये बात डिक्लेयर कर दी है कि मैं आई एम गोइंग ऑल द वे, आई एम गोइंग नोवेयर एंड आई एम गोइंग ऑल द वे. आई हैव स्किन इन द गेम.
how this turns out is my legacy, it's my swan song and I'm going all the way. انہوں نے میجورٹی اپنی ڈیمونسٹریٹ کی ہے, ڈویژن جو ہے اس کو پروناؤنس کر کے اناؤنس کر دیا ہے تقریباً. اب وہ یہ بھی لیکن ساتھ ساتھ کہہ رہے ہیں 8 میرے پاس ہیں, تو 2 سپریم کورٹ جب بنیں گے تو 8 ادھر ہوں گے, 7 ادھر ہوں گے. لیکن اگین یہ بات اب جو ہے وہ اس میں ہمیشہ جب چاہے پولیٹیکل فورسز میں اس طرح کی ڈیوائڈ ہو, چاہے جوڈیشری میں ہو, فائدہ ہمیشہ نہ پولیٹیکل فورسز کو ہوا ہے اور نہ جوڈیشری کو ہوا ہے. تو اب ہمیں دیکھنا ہے کہ یہ جو جنگ ہے اس کا ایکچوئل ونر کون ہوگا, کیونکہ میرا نہیں خیال کہ اس کا ونر بندیال صاحب یا فائز عیسیٰ صاحب میں کوئی بھی ہوگا. اس کا ایکچوئل ونر کوئی اور ہوگا. ان مچ دا سیم وے جو یہ پولیٹیکل جنگ ہے اس میں ایکچوئل ونر نون لیگ یا نواز شریف اور عمران خان کے علاوہ ہی مجھے کوئی نظر آ رہا ہے. تو یہ جو کانفلکٹ اس میں اینڈ میں پرویز الہی صاحب مجھے تو زیادہ ونر نظر آ رہے ہیں یا ان کے جو پرانے ساتھی ہیں. تو یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ یہ جنگ تو بالکل وہی ہے جو صدیقی صاحب کہہ رہے ہیں, لیکن آئی تھنک کچھ فریقین جو ہیں جو ایکچولی یہاں پہ جیتتے نظر آ رہے ہیں, مجھے ان کا نام ہم نے ابھی لیا نہیں. جی ان کا نام نہیں لیا. میں فیصل صاحب سے یہی جاننا چاہ رہا تھا. فیصل ان کی بھی اس جیت میں بہت بڑی ہار ہی ہوگی ویسے, کیونکہ پاکستان میں جیتے گا کوئی نہیں اس کے اینڈ میں. لیکن بات وہی ہے کہ کوئی نہ کوئی پریزرو کرنا چاہ رہا ہے اپنی پاور ایٹ واٹ ایور ایکسپینس, اینڈ لیٹس سی ہو دیٹ ول بی دین. جی وہ تو آپ کی بات, وہ تو ہمیشہ جو شیڈوز میں یا کبھی سامنے وہ تو ایلیفنٹ ان دا روم تو ہمیشہ موجود ہوتا ہے. لیکن فیصل صاحب یہ حیدر جو بات کریں, بڑی اہم بات کریں کہ یہ تقسیم جو ہے یا 2 سپریم کورٹ صاحب نے ان کا ذکر کیا, یہ لنکڈ ہے کہ کون سا پولیٹیکل پاور گروپ جو ہے وہ ون کرے گا یہ موجودہ کانٹیسٹ. لیکن جو موجودہ کانٹیسٹ ہے سیاسی, وہ بھی اب لنکڈ ہے عدلیہ کے فیصلوں سے. یعنی کہ اگر سپریم کورٹ کا جو میجورٹی جہاں پہ ہوگی وہ گروپ میں ریل کرے گا, تو وچ مینس کہ ابھی تو ایسے ہی لگ رہا ہے کہ جسٹس بندیال جو ہیں چیف جسٹس آف پاکستان وہ ڈومیننٹ دکھائی دے رہے ہیں. اگر ان کے پاس میجورٹی ہے تو پھر دوسری کورٹ جو پیرلل جس کا آپ نے ذکر کیا وہ تو پھر ایک طرح سے مائنورٹی گروپ ہے. دیکھیے مارکس نے ایک جگہ بہت اچھا کہا ہے کہ ہسٹری ریپیٹس اٹ سیلف فرسٹ ایز اے ٹریجڈی, سیکنڈ ایز اے فارس. پاکستان نے اصل میں مارکس کو ڈسپروو کر دیا ہے. ہسٹری ہیز ریپیٹڈ اٹ سیلف بوتھ ایز اے ٹریجڈی اینڈ ایز اے فارس. تو میرا نہیں خیال کہ چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ ایک ڈومینیٹنگ پوزیشن میں. دیکھیے آئی ول بی ویری سرپرائزڈ کہ ایک چیف جسٹس جس کے پاس ایک جج کی میجورٹی ہے, دیکھیے ایک جج کی میجورٹی ہے, 8-7 ہیں, اٹس اے 1 جج میجورٹی, وہ 2 فرنٹ وار کھول کے یہ سمجھے کہ وہ جیت سکتا ہے. دیکھیے افتخار چودھری صاحب نے یہ تمام چیزیں کی تھی جو بندیال صاحب نے جس قسم کے آرڈرز پاس کیے ہیں پارلیمنٹ کے خلاف. پارلیمنٹ کی ہر چیز کو اڑا کے رکھ دیا افتخار چودھری صاحب, کنٹیمپٹ میں کنوکٹ کر دیا, میمو گیٹ کر دیا. لیکن افتخار چودھری صاحب کی اسٹریٹیجک بریلینس, آپ ان کو جس طرح بھی میرٹس پہ دیکھیں, اسٹریٹیجک بریلینس یہ تھی کہ ہی ہیڈ کمانڈ اینڈ ریسپیکٹ آف ہز ججز. وہ کبھی نہیں گھبراتے تھے کہ میمو گیٹ ہو وہ لارجر بینچ بناتے تھے, وہ کنٹیمپٹ کی پروسیڈنگز ہو ناصر الملک اس کو ایڈ کرتے تھے. جب انہوں نے کنٹیمپٹ لا لایا تھا اسی طریقے سے 2012 میں, تو وہ لارجر بینچ نے وہ نیرلی فل کورٹ تھا. جب انہوں نے NRO اڑایا وہ بھی فل کورٹ تھا. ہی واز ناٹ افریڈ.